बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा आदिल हूँ और आप डेली मैदान देख रहे हैं। डॉक्टर आफ़िया सिद्दीकी की रिहाई की खबरें गर्म हैं। सोशल मीडिया पर एक दूसरे से पूछा जा रहा है कि क्या वाकई ये खबर दुरुस्त है कि डॉक्टर आफ़िया सिद्दीकी अमरीकी कैदियों के बदले अफ़गानिस्तान में रिहा होकर पहुंच चुकी हैं। अफ़गान तालिबान ने इसमें इंतहाई अहम किरदार अदा किया है, ये कहा जा रहा है, एक दूसरे को मुबारकबाद दी जा रही है। क्या ये ख़बर दुरुस्त है? इस हवाले से आज की वीडियो में बताऊंगा। और एक शदीद रद्द-ए-अमल आया है DGISPR की उस प्रेस कॉन्फ्रेंस का कि जिसमें बहुत सारी दीगर पाकिस्तानी मामलात के हवाले से भी बातें हुई, लेकिन उसमें एक बड़ा हिस्सा जो था वो अफ़गानिस्तान से मुतालिक था। और मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि DGISPR ने किस तरीके से अफ़गानिस्तान के ऊपर ये इल्ज़ाम लगाया कि जी तमाम हमलों की मनसूबाबंदी जो है वो अफ़गानिस्तान के अंदर होती है। और बतौर ख़ास 26 मार्च 2024 का जो वाक़या है, जब चीनी इंजीनियर्स को एक ख़ुदकुश हमले का निशाना बनाया गया बिशाम ज़िला शांगला में, खैबर पख्तूनख्वा का ज़िला है। और फिर ये कहा DGISPR ने बाकायदा तौर पर कि जो ख़ुदकुश हमला आवर था वो अफ़गानिस्तान से ताल्लुक़ रखता था। इस हवाले से अफ़गान वज़ारत दिफ़ा ने ये जो वाक़या है, इस वाक़ये में, इस हमले में अपने शहरियों के मुलव्वस होने के पाकिस्तानी दावे को मुस्तरद कर दिया है। एक बयान में अफ़गान वज़ारत दिफ़ा के तर्जुमान इनायतुल्लाह ख्वारज़मी ने पाकिस्तान के दावों को गैर ज़िम्मेदाराना और हकीकत से दूर करार दिया है। उन्होंने कहा कि इस तरह के वाक़यात पर अफ़गानिस्तान को मोर्द इल्ज़ाम ठहराना सच्चाई से तवज्जो हटाने की नाकाम कोशिश है। उन्होंने मज़ीद कहा कि ऐसे इलाके में चीनी शहरियों का कत्ल, जो पाकिस्तानी फ़ौज के सख्त हिफाजती हिसार में था, पाकिस्तानी सिक्योरिटी इदारों की कमज़ोरी को ज़ाहिर करता है। तर्जुमान ने कहा कि इमारत इस्लामी ने इस मामले पर चीन को यकीन दहानी कराई है और वो भी इस हकीकत को समझ चुका है कि अफ़गान शहरी इस तरह के मामलात में मुलव्वस नहीं हैं। उन्होंने दावा किया कि दाइश के अरकान पाकिस्तान से अफ़गानिस्तान में दाखिल हो रहे हैं। तर्जुमान वज़ारत दिफ़ा ने कहा कि हमारे पास दाइश के पाकिस्तान की सरज़मीन से अफ़गानिस्तान में दाखिल होने के बहुत से शवाहिद मौजूद हैं और पाकिस्तानी सरज़मीन हमारे ख़िलाफ़ इस्तेमाल हो रही है, जिसका पाकिस्तान को जवाब देना चाहिए। उन्होंने मज़ीद कहा कि अफ़गानिस्तान पाकिस्तान के इस्तेहकाम और सलामती को अपने और ख़ित्ते के मफाद में समझता है और दोनों ममालिक के अवाम के दरमियान भाईचारे और अच्छे ताल्लुकात पर यकीन रखता है। DGISPR मेजर जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने आपको पता है एक लंबी चौड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और इसमें उन्होंने कहा था कि 26 मार्च 2024 को बिशाम में एक अंदोनाक वाक़या पेश आया, जहां दासू डैम पर काम करने वाले चीनी इंजीनियर्स की गाड़ी को ख़ुदकुश बम हमला आवर ने निशाना बनाया। इसके नतीजे में 5 चीनी बाशिंदे और एक पाकिस्तानी लुकमा अजल बन गए थे। इस ख़ुदकुश हमले की कड़ियाँ भी सरहद पार से जा मिलती हैं। इस हमले की मनसूबाबंदी अफ़गानिस्तान में की गई, दहशतगर्द सहूलतकारों का कंट्रोल भी अफ़गानिस्तान से किया गया। उन्होंने कहा कि ये जो ख़ुदकुश हमला आवर था ये भी अफ़गान शहरी था। तो ये इसके रद्द-ए-अमल में अफ़गान वज़ारत दिफ़ा ने ये शदीद रद्द-ए-अमल दिया है। अब इस रद्द-ए-अमल में एक अहम बात जो है वो चीन के हवाले से है कि चीन ये समझ चुका है कि इस तरह के मामलात में अफ़गान शहरी मुलव्वस नहीं है। इसका मतलब ये है कि अफ़गान तालिबान के ऊपर दबाव था चीन की तरफ से भी। और जब पाकिस्तानी सिक्योरिटी इदारों के ज़राए के हवाले से ये ख़बरें चली थीं कि क्योंकि पहली दफ़ा हमने ये देखा कि पाकिस्तान फ़ौज के तर्जुमान ने बाकायदा तौर पर वाज़ेह अंदाज़ में ये कहा था कि इस हमले में, 26 मार्च के हमले में अफ़गान शहरी मुलव्वस था, अफ़गान ख़ुदकुश हमला आवर मुलव्वस था। तो इससे पहले वाज़ेह तौर पर पाक फ़ौज की तरफ से ये इल्ज़ाम नहीं लगाया गया था। कुछ ज़राए की ख़बरों के हवाले से पाकिस्तानी मीडिया में ज़रूर ये बात आई थी और काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से भी ऐसी ख़बरें मीडिया में गर्दिश करती रही हैं। अब उसके बाद फिर मैंने आपको पिछली एक वीडियो में बताया था कि ये दोहरा एक दबाव होगा अफ़गान तालिबान के ऊपर। पाकिस्तान से तो ऑलरेडी एक दबाव है कि वहाँ पे TTP की क़यादत मौजूद है। TTP की मनसूबाबंदी जो है वो अफ़गानिस्तान में होती है, अफ़गानिस्तान की सरज़मीन पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल होती है। ये पाकिस्तानी इल्ज़ाम है पाकिस्तान की हुकूमत का, पाकिस्तान की फ़ौज का अफ़गानिस्तान के हवाले से। अब जब इस हमले की कड़ियाँ जिसमें चीनी इंजीनियर्स जो हैं ये मारे गए, ये अफ़गानिस्तान के साथ अगर जोड़ी जाती हैं और जोड़ी जा रही हैं और जोड़ी गई हैं, तो ज़ाहिर है कि चीन भी ऐसी ख़बरों से आगाह हुए बग़ैर जो है वो तो नहीं रह सकता। ज़ाहिर है कि मीडिया पे, इंटरनेशनल मीडिया पे सारी ख़बरें चलीं, तो इसका मतलब ये है जो रद्द-ए-अमल आया है अफ़गान वज़ारत दिफ़ा की जानिब से कि अफ़गानिस्तान की हुकूमत और चीन के माबैन भी कोई राब्ता हुआ है और चीन ने भी शायद बाज़ पुरस की है कि यार हमारे जो मफादात हैं पाकिस्तान के अंदर, उनको कैसे नुकसान पहुंच रहा है
کیسے افغانستان کی سرزمین جو ہے ہمارے مفادات کے خلاف استعمال ہو رہی ہے۔ تو اس رد عمل میں یہ جو جملہ ہے کہ چین کو بھی افغان حکومت نے یہ سمجھا دیا ہے کہ جس طرح کے معاملات میں افغانستان کے لوگ ملوث نہیں ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ چین اور افغانستان کی قیادت کے مابین اس معاملے پر بات چیت ہوئی ہے۔ اور دوسرا اہم معاملہ جو ہے وہ ڈاکٹر عافیہ صدیقی کا ہے۔ عافیہ صدیقی کے حوالے سے خبریں گرم ہیں کہ وہ رہا ہو کر افغانستان پہنچ چکی ہیں۔ افغانستان میں کچھ امریکی شہری جو ہیں وہ قید ہیں، اور انہی قیدیوں کے بدلے میں ڈاکٹر عافیہ صدیقی کی رہائی کی خبریں جو ہیں یہ سرگرم ہیں۔ واٹس ایپ گروپوں میں ایک دوسرے کو مبارکبادیں دی جا رہی ہیں، بڑا جذباتی قسم کے بیانات ہیں، ایک دوسرے کو یہ مبارکباد دی جا رہی ہے کہ جی تمام مسلمانوں کو مبارک ہو، ڈاکٹر عافیہ صدیقی رہا ہو کر افغانستان پہنچ چکی ہیں۔ حالانکہ ڈاکٹر عافیہ صدیقی جو ہے وہ پاکستانی شہری ہیں، امریکی ایک ٹیکسس کے جیل میں 86 سالہ یہ قید گزار رہی ہیں، تقریباً 15-16 سال ہو چکے ہیں یہ اپنی قید تقریباً یہ گزار چکی ہیں 15-16 سال، اور 86 سالہ ان کو امریکی عدالت کی جانب سے سزا مل چکی ہے امریکی ایک فوجی سے اسلحہ چھیننے کے الزام میں۔ یہ ایک پراسرار کہانی ہے، کیسے یہ کراچی سے غزنی پہنچیں، کیسے ان کی گرفتاری ہوئی، کیسے ان پر الزامات لگائے گئے، اور شدید ذہنی دباؤ کا شکار تھیں، اور شاید اپنا ذہنی توازن جو ہے وہ بھی کھو چکی تھیں۔ حال ہی میں آپ نے کچھ برسوں میں یہ دیکھا ہوگا کہ سینیٹر طلحہ محمود یہ ان کی ملاقات ہوئی، یہ گئے تھے ڈاکٹر فوزیہ صدیقی کے ہمراہ جو بڑی بہن ہیں ڈاکٹر عافیہ صدیقی کی۔ اس کے بعد مشتاق احمد خان بھی گئے تھے ڈاکٹر فوزیہ صدیقی کے ہمراہ، ان کی بھی ملاقات ہوئی تھی، لیکن ڈاکٹر فوزیہ صدیقی کو اپنی چھوٹی بہن کے ساتھ اس طریقے سے نہیں ملنے دیا گیا جس طرح خونی رشتوں کو آپس میں ملانا چاہیے۔ وہ ایک دوسرے کو چھو نہیں سکتی تھیں، ایک دوسرے کو گلے نہیں لگا سکتی تھی، بیچ میں ایک بڑا شیشہ تھا۔ اور ڈاکٹر فوزیہ صدیقی نے کہا کہ جب میں نے ڈاکٹر عافیہ صدیقی کو چھوڑا تو اسی حالت میں چھوڑا جس طرح پہلے میں نے ان کو چھوڑا تھا، ان کی حالت پہلے سے زیادہ خراب تھی، اور وہ کہتی تھیں، انہوں نے ایک ویڈیو پیغام جاری کیا تھا واپسی پہ، کہ وہ بہت زیادہ دکھی ہیں کہ جس حالت میں انہوں نے اپنی چھوٹی بہن کو دیکھا ہے امریکی جیل میں۔ طلحہ محمود نے یہ کہا تھا کہ جب ان کی ملاقات ہوئی ڈاکٹر عافیہ صدیقی سے تو عافیہ صدیقی کا ایک ہی مطالبہ تھا کہ اس کو اس امریکی جیل سے رہائی دلوائی جائے۔ اب جو صورتحال ہے ڈاکٹر عافیہ صدیقی کی رہائی کے حوالے سے، میں نے پاکستانی میڈیا کے دوستوں سے، افغان میڈیا کے دوستوں سے، انٹرنیشنل میڈیا میں جتنا بھی میں نے چھان مارا ہے، میں نے پوچھا ہے، یہ خبر بے بنیاد ہے، اس خبر میں کوئی حقیقت نہیں ہے، ڈاکٹر عافیہ صدیقی کی رہائی نہیں ہوئی۔ باقاعدہ ذبیح اللہ مجاہد جو افغان حکومت کے ترجمان ہیں، انہوں نے میڈیا کو بتایا ہے کہ ایسی کوئی اطلاع نہیں ہے، بے بنیاد باتوں پر، بے بنیاد کہانیوں پر کان نہ دھرا جائے۔ یہ پاکستانی خاتون ہیں، اور اس کی رہائی کے لیے اگر کوشش بھی کرنی ہے تو وہ پاکستانی حکام نے کرنی ہے۔ کس طریقے سے امریکہ سے بات کی جانی چاہیے۔ اور ایک آپ کو پتہ ہے کہ جب وزیر اعظم شہباز شریف نے اقتدار سنبھالا، جب وہ وزیر اعظم بنے، تو امریکی سفیر ڈونلڈ بلوم نے ان کے ساتھ ملاقات کی تھی، اور اس ملاقات میں بھی بہت سارے دیگر معاملات پر بات ہوئی تھی، اور اس میں ڈاکٹر عافیہ صدیقی کی رہائی کے حوالے سے بھی بات ہوئی تھی۔ کیا بات ہوئی تھی، کیا پیشکش یا کیا مطالبہ کیا گیا تھا، اس کی تفصیلات نہیں آئی تھیں، لیکن جو میڈیا کو بتایا گیا تھا تو یہی تھا کہ وزیر اعظم شہباز شریف نے اس حوالے سے امریکی سفیر سے بات کی تھی ڈاکٹر عافیہ صدیقی کے معاملے کے اوپر۔ اور جب وزیر اعظم تھے عمران خان، تو یہ جب امریکہ کے دورے پر گئے تھے تو وہاں پر بھی انہوں نے امریکی حکام سے ڈاکٹر عافیہ صدیقی کی رہائی کے حوالے سے بات کی تھی، اور یہاں تک پیشکش کی تھی کہ جو پاکستان میں قید ہیں ڈاکٹر شکیل آفریدی، ان کی امریکہ حوالگی کے بدلے یہ پاکستان نے رضامندی ظاہر کی تھی، پیشکش کی تھی کہ ڈاکٹر شکیل آفریدی کو آپ لے جائیں اور وہاں سے ڈاکٹر عافیہ صدیقی جو ہیں ان کو رہا کر کے پاکستان کے حوالے کر دیا جائے۔ تو یہ ماضی کے بھی کچھ قصے ہیں، ڈاکٹر عافیہ صدیقی سے منسوب بھی کچھ کہانیاں ہیں، کچھ الزامات ہیں۔ وہ 86 سالہ قید کاٹ رہی ہیں، اس وقت بھی امریکی جیل میں قید ہیں، ان کی کوئی رہائی نہیں ہوئی۔ ایسی کوئی خبر جو ہے بے بنیاد ہے، بے بنیاد اور فیک نیوز کے اوپر کان نہ دھرا کریں۔ بہت شکریہ۔